कसम नसीब ड्रामे में फवाद ने जो है सीधा सीधा जो है कॉल अटेंड कर ली। इधर यहाँ पर हम आपको बता दें किस तरीके से अब शहरयार अपनी गलती पर शर्मिंदा होता है कि मनाहिल के साथ मैंने ये क्या कर दिया, क्योंकि मनाहिल फवाद को बोलती है देखो फवाद, मैं फ़ौरन तुमसे मिलना चाहती हूँ। अब मुझे नहीं पता कि मैं दोबारा से डैड के साथ मिल पाऊँगी भी या नहीं, लेकिन मुझे जो है अभी और फ़ौरन इसी वक्त जो है तुमसे जो है मिलना है। फवाद बोलता है मनाहिल आखिर क्या बात है जो तुम मुझसे अभी के अभी मिलने चाहती हो, आखिर कोई तो बात होगी। यहाँ पर मनाहिल बोलती है कि फवाद प्लीज़ तुम एक बार आके मिल लो। जैसे ये दोनों मिलते हैं तो मनाहिल सबकी सब बातें बता देती है कि ये जो शानज़े है ये मेरी शादी करवाने चाहती है। और फवाद बोलता है मैंने जो है शहरयार साहब के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी है, क्योंकि रुखसार तो अब मुझे एक मुलाजिम समझती है और वो क्या करती है, घर के सारे काम मुझे ही करवाती है, ज़ाहिर सी बात है। तो यहाँ पर मैंने जो भी किया सिर्फ़ और सिर्फ मनाहिल तुम्हारी वजह से ही किया, अपनी दोस्त समझ कर ही किया। क्योंकि मैं तुम्हें बता दूं, अब जब भी मैं जो है वो घर देखता हूँ जिसमें तुम रहती हो, बार बार मुझे राबिया जी की याद आती है। इधर जो है मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता हूँ। दूसरी जानिब रुखसार जो है बार बार जो है अब शहरयार का ताना देती है फवाद को, देखो फवाद, अगर तुमने जो है मेरे साथ दगाबाजी की तो याद रखना मैं क्या करूँगी, मनाहिल और उसके जो पापा है शहरयार, उसके साथ क्या करूँगी कि ज़िंदगी भर तुम याद रखोगे। क्योंकि एक तो तुमने पराया जो है ठेका ले लिया है, और अब जो तुमने ठेका ले लिया है ज़ाहिर सी बात है उसका तुम्हें हिसाब तो चुकता ही करना होगा। यहाँ पर फवाद बेचारा बहुत ही ज़्यादा दुखी होता है और दिलो दिल में राबिया जी को याद कर रहा होता है कि किस तरीके से अगर उस दिन मैं राबिया जी के साथ शादी कर लेता आज मुझे ये हालात नहीं देखने पड़ते, आज जो है मैं रुखसार के चौखट पर ना होता। यहाँ पर हम आपको बता दें अब जो मनाहिल है वो फवाद को रुखसार के पास बिल्कुल भी नहीं बर्दाश्त कर रही। एक तो जो फवाद है जब मनाहिल उसको कॉल करती है तो फवाद उसके साथ बिल्कुल भी अच्छा रवैया नहीं रखता, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है फवाद के साथ ये जो कुछ भी हो रहा है मनाहिल की वजह से वो हो रहा है। क्योंकि मनाहिल ने खुद फवाद को कहा था फवाद तुम मेरे दोस्त हो, अब तुम ही मेरी मदद कर सकते हो, मेरे लिए तुम ही ये सब कुछ कर सकते हो, और मुझे जो है तुम्हारे ऊपर पूरा सब भरोसा है कि तुम जो है रुखसार को कायल कर लोगे। फवाद ने रुखसार को तो कायल कर लिया कि मतलब शहरयार को माफ़ कर दे, लेकिन फवाद ने मतलब रुखसार ने जो है फवाद को बोल दिया फवाद मेरी एक शर्त है, तुम जो है मेरे पास वापस आ जाओ, फिर जो है मैं शहरयार को माफ़ कर दूंगी। यहाँ पर फवाद को सारी बातें याद आती और मनाहिल को बता देता है। और जी यहाँ पर हमने आपको देखा कि किस तरीके से जो शानज़े है अब पीछे पड़ गई है मनाहिल के कि कैसे भी करके मनाहिल की शादी करवानी ही है, क्योंकि शानज़े तो बार बार मनाहिल के पीछे पड़ी हुई है और बार बार मनाहिल को बोलती है देखो मनाहिल तुम्हारी शादी जो है करवानी है, तुम्हारी शादी जो है हम करेंगे। यहाँ पर तो पहले भी रुखसार ने मनाहिल को बोल दिया था कि देखो ये जो फवाद है ये तुम्हारी मोहब्बत को ऐसा ही ठुकरा के चला जाएगा, तुम्हें पता तक नहीं चलेगा। आने वाली एपिसोड कसम नसीब में आप लोग देखने वाले हो अब किस तरीके से जो है शहरयार अपनी गलती पर पछताएगा, क्योंकि ये जो मनाहिल है ये तो पहले ही फवाद को मतलब कॉल करके बुला चुकी है रुखसार के घर से, और पहले भी मतलब ये सब कुछ बता चुकी है सारा का सारा कि किस तरीके से शानज़े की वजह से जो है मनाहिल की ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई है। जब से शानज़े आई है तो मनाहिल की ज़िंदगी ख़राब हो गई है। मनाहिल मतलब ये सब कुछ बता देती है फवाद को। इधर हम आपको बता दें रुखसार बिल्कुल भी नहीं चाहती कि फवाद इस घर से एक कदम भी बाहर रखे। फवाद बोलता है मनाहिल को मैं तो नहीं आ सकता, क्योंकि एक बात याद रखना मैं ये तुमने जो मेरे साथ मतलब किया है तुम्हारे पापा की वजह से मैं रुखसार के पास हूँ आज, तो ज़ाहिर सी बात है मैं जो है इतनी ज़्यादा मुश्किलात में हूँ कि मेरा वहाँ पर आना तो बिल्कुल ही बनता ही नहीं है और पॉसिबल ही नहीं है, और मैं कैसे आ सकता हूँ। रुखसार पहले भी बोल देती है फवाद को कि देखो फवाद, अगर तुम ऐसा समझते हो कि मैं जो है तुमसे कोई इस तरीके से बात करवा रहा हूँ, इस तरीके से कोई गलत बात कर मतलब कि तुम्हें जो है मुलाजिम समझती हूँ, तो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है। फवाद देखो ये सब कुछ जो भी हुआ है शहरयार की वजह से हुआ है, उसकी गलती की सज़ा तुम जो है भुगत रहे हो। ज़ाहिर सी बात है मनाहिल के प्यार में अंधा होकर तुमने ये सब कुछ किया है, मैं सब कुछ जानती हूँ फवाद। मैं ये भी जानती हूँ कि जब से तुमने जो है मेरी ऑफिस ज्वाइन किए मतलब जो कि मैंने तुम्हें जॉब दी है वो तुम्हें ज्वाइन किए, तो तुम जो है बहुत ज़्यादा अपसेट रहते हो, तुम बार बार जो है किसी को याद करते हो। रुखसार बार बार कहती है फवाद को मुझे पता है तुम किससे याद करते हो, तुम राबिया जी को ही याद करते रहते हो, और बार बार जो है राबिया को याद करते हो कि काश अगर उस दिन मैंने शादी कर ली होती राबिया के साथ
آج میرے ساتھ یہ سب کچھ نہ ہو رہا ہوتا، کیونکہ اب فواد کو یہ لگنے لگا ہے کہ میں جو ہے کہاں کے پھنس گیا ہوں۔ یہاں پر اب شہریار بہت ہی زیادہ اپنے کیے پر شرمندہ ہے، کیونکہ شہریار سوچتا ہے میں ایسا کیسے ہو سکتا ہوں، میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں، منائل کے ساتھ میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں۔ آخر منائل میری بیٹی ہے، اور کسی اور کے کہنے پر میں جو ہے منائل کے ساتھ اس طریقے سے بات تک نہیں کرتا تھا، لیکن آج پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا ہے آج مجھے کہ منائل کے ساتھ میں نے اس طریقے سے بات کی، اس طریقے سے منائل کو میں نے ڈانٹا۔ لیکن یہاں پر جو شان سے اب وہ پتہ نہیں کیا ایسا جو ہے یار مطلب بتا چکی ہے شہریار کو، کہ شہریار جو ہے اب پوری طریقے سے شانزے کا ہی ہو چکا ہے۔ اب شہریار ہر بات جو ہے شانزے کی ہی مانتا ہے۔ یہاں پر جو منائل ہے وہ کیا کرتی ہے کہ سیدھا سیدھا فواد کو بولتی ہے میں جو ہے نہ تو اب شانزے کا منہ کبھی دیکھوں گی اور نہ ہی پاپا کا، بلکہ میں تو ان دونوں کو ہی چھوڑ کے جا رہی ہوں، کیونکہ ان دونوں نے جو میرے ساتھ کیا ہے وہ میں کبھی نہیں بھولوں گی، کیونکہ ان دونوں نے جو ہے میری اچھی خاصی جو ہے زندگی برباد کر کے رکھ دی ہے۔ کیونکہ جب میں شادی کرنا ہی نہیں چاہتی تو کیوں میری شادی کروانے کے پیچھے تلے ہوئے ہیں، جب میں شادی کرنا تک نہیں چاہتی۔ فواد یہ سب باتیں سنتا ہے تو فواد اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یار اب میری زندگی میں اتنے زیادہ مسائل کیسے آ گئے، اب پتہ نہیں مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی مناحل جو ہے یہ بار بار ایک ہی بات سوچتی رہتی ہے کہ کب اور کس طریقے سے یہ جو شہریار ہے اس کے ساتھ جو ہے اب مطلب فائنل جو ہے بات کر لی جائے کہ میں جو ہے ڈیٹ تمہارے ساتھ اب جو ہے نہیں ملوں گی، کیونکہ مناحل نے صاف صاف فواد کو بول دیا تھا اب پتہ نہیں ڈیٹ کے ساتھ کبھی ملاقات ہو بھی یا پھر نہ ہو۔ میں نے جو ہے فائنل جو ہے اسے بتا دیا تھا، اور اس گھر سے جو ہے میں چلی آئی ہوں، کسی کو بتایا تک نہیں ہے کہ میں وہاں سے آ رہی ہوں، مطلب وہاں سے جا رہی ہوں۔ فواد یہ ساری کی ساری باتیں سن کر اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ایک طرف میری دوست مناحل ہے اور دوسری طرف میرے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ شہریار صاحب کی وجہ سے آج جو ہے میں جو ہے رخسار کے پاس ہوں۔ اگر مناحل ہی چلی گئی تو ظاہر سی بات ہے، کیونکہ میں جو ہے مناحل کی وجہ سے اس گھر میں مطلب رکا ہوا ہوں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے شہریار کی وہ جو ہے بیٹی ہے، تو میں مناحل کی وجہ سے اس گھر میں رکا ہوا ہوں، اور مجھے یہی لگتا ہے 100% مجھے یہی لگتا ہے اس سب کے پیچھے اور کوئی نہیں بلکہ شہریار ہی ہے، کیونکہ شہریار صرف اور صرف یہ چاہتا ہے کہ مناحل کی شادی ہو جائے تاکہ شانزے اور شہریار جو ہے آپس میں شادی کر لیں۔ فواد کو بھی اب پورا ڈاؤٹ ہونے لگا ہے شہریار کے اوپر کہ کس طریقے سے شہریار مناحل کو مطلب مناحل کے ساتھ مطلب مناحل کی جو شادی ہے وہ کسی کے ساتھ کر کے، کیونکہ مناحل بار بار جو ہے کہتی ہے فواد کو فواد مجھے کبھی یہ شانزے آنٹی جو ہے بار بار فوٹو دکھاتی ہے کسی لڑکے کی اور کہتی ہے کہ تم اس کے ساتھ شادی کرو، کبھی کہتی ہے کہ تم اس کے ساتھ شادی کر لو، کبھی کہتی ہے کہ دیکھو مناحل اب تمہاری عمر نکلتی جا رہی ہے، تمہیں جو ہے شادی کر لینی چاہیے۔ اب فواد تمہیں مجھے بتاؤ، وہی ڈیڈ جو کہ مجھے کہتا تھا کہ تم جو ہے اپنے کام پر فوکس کرو، آج وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ تم جو ہے شادی کر لو۔ مناحل تو اور بھی زیادہ دکھی ہو کے اس گھر سے چلی جاتی ہے۔ اب شہریار اور بھی زیادہ مطلب اپنے کیے پر شرمندہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ کیا کر دیا، مناحل کو جو ہے کس طریقے سے میں نے ڈانٹا اور کس طریقے سے اس کے ساتھ جو ہے میں نے اچھا برتاؤ نہیں کیا۔ لیکن شانزے جو ہے بالکل بھی جو مطلب شہریار ہے اس کے خلاف مطلب بالکل بھی نہیں جاتی۔ ڈرامہ سیریل کیسا میرا نصیب کی آنے والی ایپیسوڈ کا میں نے پرومو کا ریویو کر دیا، اپنی پریڈکشن کے مطابق نیکسٹ ایپیسوڈ کا ریویو کیا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دینا، ہمارا چینل مسٹر NSR خان سبسکرائب ضرور کرنا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے۔